अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं कि आप तमाम भाई खैर वाफियत से होंगे। आखिरकार एक बहुत लंबे इंतज़ार के बाद, और मेरे ख़्याल से 1-2 साल तो होने को हैं, लेकिन फ़ाइनली मुफ्ती यासिर नदीम अल-वाजदी साहब हमारे प्रोग्राम में मौजूद हैं, जो अब तो किसी तारुफ़ के बिल्कुल भी मोहताज नहीं, क्योंकि इनके स्टूडेंट ने जिस तरह से इनका नाम पूरी दुनिया में रोशन किया है, वो बहुत ही काबिल तहसीन है। तो बगैर किसी ताख़ीर के, बगैर किसी तमहीद के, हम सबसे पहले वेलकम करते हैं मुफ्ती साहब को। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मुफ्ती साहब कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। मैं बखैर हूँ, आप बखैर हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब अपना वक्त देने के लिए। सबसे पहले मुझ समेत सब भाई ये जानना चाह रहे होंगे कि आपके नाम के साथ मुफ्ती भी है, आप आलिम भी हैं, लेकिन आपके काम जो हैं वो मुफ्तियों वाले नहीं हैं। ना आप फतवे देते हैं, ना फ़िक़ही जो इख्तलाफात हैं उसके हवाले से गुफ्तगू करते हैं, बल्कि आपका जो मेजॉरिटी काम है वो इल्हाद के ख़िलाफ़ है, वो लिबरलिज़म के ख़िलाफ़ है, वो नज़रियात के रद्द में है। तो ये मुफ्ती होने के बावजूद ये फील्ड चूज़ करना, क्या ये बाई चांस था या फिर बाई चॉइस था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब आप किसी भी फतवे की किताब को उठाएंगे तो उसमें एक चैप्टर मिलेगा आपको किताबुल अकायद का। चूंकि जब फतवे आते हैं, इस्तिफ्ता आते हैं, सवालात आते हैं, तो वो सवालात सिर्फ इस चीज़ से मुताल्लिक नहीं होते कि नमाज में ये गलती हो गई तो क्या करना चाहिए और तलाक किस तरह वाक़ होगी या नहीं होगी, बल्कि सवालात अकीदों से मुताल्लिक भी आते हैं। बल्कि मैं ये कहूँगा कि बाज़ हालात और ज़मानों में तो ऐसे सवालात की कसरत होती है कि जिनका ताल्लुक़ अक़ीदे से है। तो मुफ्ती की जहाँ ये ज़िम्मेदारी है कि वो लोगों की अमली रहनुमाई करे कि शरीयत पर कैसे अमल करना चाहिए, मुफ्ती की ये ज़िम्मेदारी भी है कि वो लोगों की नज़रियाती रहनुमाई करे, फ़िक्री रहनुमाई करे। तो हमने यानी समझ लें कि फतवे के डिपार्टमेंट में जो एक ख़ास उसका शोबा होता है, ज़ेली शोबा, उसको पकड़ा हुआ है। तो कोई मैं बाकायदा फतावा नहीं लिखता हूँ, लेकिन जो सवालात इस तरीके से आते हैं लाइव उनका जवाब देता हूँ। मुफ्ती का ये काम होता है। जी, जी। बहुत शुक्रिया, और माशाअल्लाह हम खुद आपके लिए दुआएँ करते हैं, अल्लाह आपको सलामत रखे। मुफ्ती साहब, अभी हाल ही में जो मुफ्ती शमाइल नदवी साहब की जावेद अख्तर साहब के साथ डिबेट हुई, उसमें मुफ्ती साहब ने बहुत ही मुदल्लल अंदाज़ के अंदर अपना इस्तदलाल वहाँ पर बयान किया। लेकिन मेरा सवाल ये है कि अगर मुफ्ती साहब का इस्तदलाल सुनने के बाद भी जावेद अख्तर साहब खुदा पर ईमान नहीं लाते, और वो सारी ज़िंदगी एज़ अ मुल्हिद ही बसर करते हैं, और वो इस दुनिया से भी रुखसत जो होते हैं तो वो इल्हाद पर ही होते हैं, तो कल क़यामत के रोज़ क्या कोई इम्कान है कि वो जन्नत में जा सके? अगरचे कि उनके वहाँ कोई कॉन्सेप्ट नहीं है खुदा के, ईमान का, आखिरत का, लेकिन हमें तो यकीन है कि हमें आखिरत में उठना है, हमारा ईमान है। तो क्या कोई मुल्हिद भी एज़ अ मुल्हिद होते हुए जन्नत में जा सकता है? आप माशाअल्लाह बहुत सारी स्ट्रीम्स हसन इलियास साहब के साथ कर चुके हैं। उनके फ्रेमवर्क के मुताबिक क्या इत्माम हुज्जत हुई या नहीं? ये तो अल्लाह ही जानता है। नहीं, मैंने अल्लाह तो जानता ही है। बात आपने अल्लाह से सवाल नहीं किया ना, आपने इंसानों से सवाल किया है। तो मैं पूछ रहा हूँ उनके फ्रेमवर्क के मुताबिक इत्माम हुज्जत हुई या नहीं हुई? ये तो वही बता सकते हैं बेहतर। नहीं, माशाल्लाह आप चूंकि बहुत ज्यादा उनके साथ सेशंस कर चुके हैं और इस मौजू पर भी गुफ्तगू हो चुकी है, तो इत्माम हुज्जत का जो कॉन्सेप्ट है वो तो आप जानते ही होंगे गामदी हजरात के यहाँ। जी, जी। बिल्कुल, ये तो वही आके खुल के बता सकते हैं। मैंने तो जस्ट आपके सामने एक सवाल रखा है कि आपके जो इत्माम हुज्जत है, किसे कहते हैं? इत्माम हुज्जत किसे कहते हैं उनके? ये भी मेरे ख्याल से मैं इस काबिल नहीं हूँ कि नहीं, आप डिफाइन है काबिल, आप बता नहीं रहे, काबिल है। नहीं, नहीं, ऐसी बात नहीं है। जी। माशाल्लाह आपके अंदर बड़ी काबिलियत है। तो और जाहिर है कि जब आप 20-25 एपिसोड, आई डोंट नो एग्जैक्टली, लेकिन एक बड़ी तादाद एपिसोड्स की आप किसी एक खास मकतब फ़िक्र के रहनुमा के साथ करेंगे, तो उनका जो कोर कॉन्सेप्ट है इत्माम हुज्जत का, वो तो ज़ेर गुफ्तगू आएगा ही, तो वो यकीनन ज़ेर गुफ्तगू आया भी होगा। तो खुद गामदी फ्रेमवर्क के मुताबिक क्या ऐसे लोग के जिन तक दीन पहुंच चुका है और दीन की हुज्जत तमाम हो चुकी है और उसके बावजूद वो ईमान नहीं लाते, तो क्या उनको काफिर कहा जाएगा या नहीं कहा जाएगा? जी, जी। मुफ्ती साहब, मैंने अर्ज़ किया कि मैं जवाब देने की पोजीशन में तो नहीं हूँ। जी, मैं मेरी दे देता माज़रत हूँ। कबूल करें। जी, जी, ठीक प्लीज़। है। इत्माम हुज्जत वाला कॉन्सेप्ट भी अगर हम लेकर आए तो ये कुफ्र है, चूंकि दीन की दावत उन तक पहुंच चुकी है, और दीन की दावत सिर्फ मुनाजरे के जरिए नहीं पहुंची है, ये भी मैं आपको पहले ही बता दूं, बल्कि इनफरादी तौर पर, और वो जो कुरान में है वजादिलहुम बिल्लती ही अहसन, अहसन तरीके से जो दीन की दावत है वो उन तक पहुंच चुकी है। लेकिन
اگر وہ اس کے باوجود انکاری رہیں اور خدا کے وجود کے منکر رہیں، اور نہ صرف یہ کہ منکر رہیں بلکہ خدا کے تعلق سے جو ان کا رویہ ہے استہزاء کا، یعنی خدا کا مذاق اڑانا وغیرہ، یہ سب بہت کامن ہے، دسیوں لوگوں نے بلکہ ہزاروں لاکھوں لوگوں نے ان کی وہ ویڈیوز دیکھی ہوئی ہیں. تو اگر یہ رویہ ان کا رہے گا اور اسی پر کسی شخص کی آنکھ اگر اسی پر بند ہوتی ہے تو ظاہر ہے کہ اس کا جو ٹھکانہ ہے وہ جہنمی ہوگا، جنت تو ہوگا نہیں. اور انفیکٹ میں آپ کے لیے ایک سوال آپ کے واسطے سے چھوڑ کر جا رہا ہوں کہ جب اگلی اسٹریم آپ کی حسن صاحب سے ہو تو یہ سوال ضرور ان سے کیا جانا چاہیے کہ ایسی صورت میں وہ جاوید صاحب کو یا جاوید جیسے دوسرے لوگوں کو جہنم میں پہنچانے کی زحمت اٹھائیں گے یا نہیں اٹھائیں گے. یہ سوال ان سے ہونا چاہیے ان کے فریم ورک کے مطابق. ہمارا فریم ورک تو بالکل واضح ہے. اس لیے ہم مستقل بغیر کسی لاگ لپیٹ کے جاوید صاحب کے لیے ہدایت کی دعا کرتے ہیں، اور یہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا گو ہیں کہ وہ آنکھ بند ہونے سے پہلے اللہ کا کلمہ پڑھیں. ان کے والد نے پڑھ لیا تھا. میں یہ بھی بتا دوں آپ کو، ان کے والد جانثار اختر صاحب ایک یعنی بڑے کمیونسٹ تھے. یہاں تک کہ جب جاوید اختر پیدا ہوئے تو اذان کے بجائے جو کمیونسٹ کا مینیفیسٹو ہے وہ جاوید اختر صاحب کی کان میں پڑھا گیا. یہ جاوید اختر صاحب کے انٹرویو میں خود انہوں نے بتایا ہے کہ ایسا ہوا. ان کے والد کے دوستوں نے جاوید اختر صاحب کو بتایا ہوگا بعد میں، چونکہ ان کے والد کے دوستوں ہی نے پھر بعد میں ان کی پرورش میں بڑا تعاون کیا ہے. تو جاوید اختر صاحب کے جو والد ہیں جانثار اختر، ایک عرصے تک آخری وقت تک وہ منکر خدا اور کٹر کمیونسٹ رہے ہیں. لیکن بہت ہی قریب لوگوں کی، جن کا نام ابھی اس وقت لینا مناسب نہیں سمجھتا ہوں میں، انہوں نے خود مجھ سے ذاتی طور پر یہ بات کہی ہے کہ آخر وقت سے پہلے انہوں نے کلمہ پڑھ لیا تھا. تو اگر ایسا ہوا ہے تو اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے اور جاوید اختر صاحب کو بھی اسی طریقے سے ہدایت دے. جی جی نہیں، بہت شکریہ مفتی صاحب. مفتی صاحب ایک ڈاؤٹ ہماری چھوٹی سی کلیئر کر دیں کہ جو آپ نے اتمام حجت کی بات کی ہے تو یہ جسٹ انفارمیشن منتقل کرنا ہی انف ہوتا ہے اتمام حجت کے لیے، یا پھر دل سے انسان سیٹسفائیڈ ہونا چاہیے اس کے بعد اس پر اتمام حجت ہوگی؟ اگر اتمام حجت کا یہ کانسیپٹ ہے تو پھر تو بہت سارے کفار جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے وہ بھی دل سے سیٹسفائیڈ نہیں ہوئے تھے، پھر تو ان پر بھی اتمام حجت نہیں ہوئی. بات کا پہنچ جانا یہ اتمام حجت ہے. دین کا پہنچ جانا اور انفلٹرڈ طریقے سے پہنچ جانا یہ اتمام حجت ہے. مان لیجئے ایک آدمی اسلام کے بارے میں جانتا تو ہے لیکن وہ اسلام کے بارے میں نیوز چینل سے جانتا ہے. نیوز چینلز نے اسلام کے بارے میں جو بتا رکھا ہے بس وہی جانتا ہے. اب اسلام کی بات تو اس تک پہنچی لیکن یہ فلٹرڈ ہو کر پہنچی، غلط طریقے سے ہو کر پہنچی، ڈسٹورٹڈ ہو کر پہنچی. اس کو آپ اتمام حجت نہیں کہیں گے، اس تک اسلام کا پیغام پہنچا ہی نہیں ہے. جی مفتی صاحب ایک بہت بڑے اسکالر ہیں علامہ ناصر الدین البانی صاحب، تو انہوں نے اتمام حجت کے حوالے سے اپنے رسالے میں گفتگو کی ہے. تو انہوں نے یہ فرمایا تھا کہ آج کے دور کے جو اکثر ملحدین ہیں وہ اتمام حجت والے کافر نہیں ہیں، یعنی کہ وہ یہاں پر یہ لازم مان رہے ہیں کہ غیر مسلم بھی جنت میں جا سکتے ہیں. اور اسی چیز کو ایک اور مفتی صاحب مفتی کامران شہزاد صاحب، میں ان کو استاذ بھی مانتا ہوں، انہوں نے بڑے خوبصورت انداز میں یہ چیز ایکسپلین کی تھی کہ اتمام حجت کی جو پہلی شرط ہے وہ یہ ہے کہ جس طرح سے پیغمبر نے اتمام حجت کیا تھا ویسے ہی اتمام حجت ہو جائے. یہ شرط کہاں ہے؟ یہ بھی جی وہ مفتی صاحب نے بیان کی تھی. جی مطلب یہ تو ایک دعویٰ ہوا نا، دلیل کدھر ہے؟ جی چلیں وہ ہم انشاءاللہ ان سے سوال کریں گے. اس کے بعد جو سب سے امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ تھی وہ یہ تھی کہ جس شخص پر جس بات میں حجت ثابت ہو جائے اسی پر اس کا حساب ہوگا. تو اس چیز کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ نہیں، اس چیز کو جب تک کہ میرے سامنے دلائل نہیں آئیں گے میں اس کا جواب کیسے دوں گا؟ مجھے ایک تو یہ معلوم نہیں کہ انہوں نے کس کانٹیکس میں یہ بات کہی ہے. آپ نے بن باز کے تعلق سے جو بات کی ہے مجھے نہیں معلوم کہ آپ نے کہاں سے ان کی بات پڑھی ہے کہ اکثر ملحدین کے اوپر اتمام حجت نہیں ہوا. کس سیاق و سباق میں وہ یہ بات کہہ رہے ہیں؟ ملاحدہ کے اوپر ہی تو سب سے زیادہ اتمام حجت ہوا ہے، خصوصاً وہ ملاحدہ، وہ ملحدین کے جو اسلام کے انکاری ہیں. مان لیجئے کچھ ملحدین ایسے ہیں کہ جو کرسچینٹی چھوڑ کر ملحد ہو گئے، یہودیت چھوڑ کر ملحد ہو گئے، ان کو اسلام کا پتہ ہی نہیں ہے. تو آپ کیا کہیں گے؟ آپ یہ کہیں گے بھائی ان کے اوپر اتمام حجت ہوا نہیں، ان کو اسلام کا پتہ ہی نہیں ہے، وہ تو کرسچینٹی کو سمجھ رہے تھے خدا کا پیغام، اور کرسچینٹی کو وہ غلط سمجھتے ہیں، ہم بھی غلط سمجھتے ہیں. لیکن اگر کوئی شخص اسلام کو جان بوجھ کر یا اسلام کو پریکٹس کر رہا تھا اچھا خاصا اور اس کو چھوڑ کر وہ اسلام سے نکل گیا، قرآن کو جان بوجھ کر پڑھنے کے باوجود جانتے بوجھتے وہ اسلام کو چھوڑ کر چلا گیا، تو اس پر تو اتمام حجت ہو چکی ہے. اگر واقعی بن باز صاحب نے یہ بات کہی ہے تو ایسا ہو سکتا ہے کہ ان کے سامنے ایسے ملاحدہ نہ ہوں جو اسلام ترک کر کے گئے ہوں اور انہوں نے الحاد کو اختیار کر لیا ہو. جی بہت شکریہ مفتی صاحب.